अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपकी मेज़बान फाइका हुसैन आज हाजिर हुई हैं एक नई वीडियो के साथ। तो मैं आप लोगों की शुक्रगुजार हूँ कि आपने वक्त निकाला मेरी वीडियो को वॉच करने के लिए। तो मेरी वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। क्योंकि आने वाले दिनों में बहुत से हालात खराब होते नजर भी आ रहे हैं और सही होते नजर भी आ रहे हैं, क्योंकि सही होने के चांसेस बहुत कम है और खराब होने के चांसेस बहुत ज्यादा नजर आ रहे हैं। क्योंकि जैसा कि पूरी दुनिया में एक आलमी जंग का जो है वो प्लान बन चुका है। दूसरे ममालिक तैयार बैठे हैं, इधर से ये ममालिक तैयार बैठे हैं और आप लोगों को अंदाजा भी है कि ये आलमी जंग किन दो मुल्कों के दरमियान होने जा रही है और कौन रेडी बैठा हुआ है इस जंग के लिए। अगर देखा जाए तो तीसरी आलमी जंग में बहुत से लोग शामिल है। मैंने आप लोगों को पहले भी बताया कि बहुत से ममालिक इस कदर रेडी बैठे हुए हैं कि वो किसी भी तरीके से जो है वो लड़ाई के लिए तैयार है और एक दूसरे को तबाह करने के लिए तैयार है। और अगर ये तीसरी आलमी जंग होती है तो ये पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लेगी, इसमें पूरी दुनिया शामिल होगी और ये आलमी जंग सिर्फ दो ममालिक के दरमियान में नहीं होगी, तकरीबन उनके साथ भी होगी जो इन ममालिक के साथ छोटे बड़े ममालिक जुड़े होंगे। तो आज हमारी जो वीडियो का टॉपिक है वो ये है कि इसराइल हमास की लड़ाई के दरमियान अमेरिका बार बार बोल रहा है, यानी कि इसराइल और हमास की लड़ाई में जब बार बार वो पंगे ले रहा है, बार बार अपनी इन्वोल्यूशन कर रहा है, इन्वॉल्व होने की कोशिश कर रहा है कि उसने इसका कहना था कि वो रफा पर हमला ना करे। लेकिन अगर ऐसा होता तो इसराइल का इस लड़ाई में साथ नहीं देंगे। मतलब कि अमेरिका का कहना है कि जी अगर वो हमास पर रफा पर हमला करते हैं तो हम वहाँ उसमें इसराइल का साथ नहीं देंगे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, रफा को तबाह कर दिया गया, वहाँ भी जहाँ पे लोगों ने फलस्तीन के लोगों ने पनाह लेकर रखी हुई थी और उस जगह को भी तबाह कर दिया गया। रफा पे बहुत बड़ा हमला कर दिया गया। तो इसराइल जो बार बार बीच में अपनी टांग अड़ाने की कोशिश कर रहा था, उसका कहना था कि अगर इसराइल रफा पर हमला, जैसे कि आप लोगों को नजर आता है कि ये दोनों ममालिक के दरमियान जो लड़ाई होने जा रही है वो हमास और इसराइल के दरमियान जो लड़ाई थी उसमें अमेरिका बार बार टपक रहा था और उसके टपकने की वजह ये थी कि अगर उसने हमास पर हमला किया तो हम उसका साथ नहीं देंगे। लेकिन ऐसा नहीं है, उसने रफा पे भी हमला कर दिया, उसने हमास को भी अपनी लपेट में लेने की कोशिश की। लेकिन अमेरिका इस कदर अच्छा बनने की कोशिश में लगा हुआ था कि हम उसका साथ नहीं देंगे। लेकिन ऐसा नहीं है। इसराइल की बैक स्पॉट देखा जाए तो अमेरिका उसको मिसाइल प्रोवाइड कर रहा है, अच्छे से अच्छा मिसाइल प्रोवाइड करने की कोशिशों में लगा हुआ है और इस कदर नुकसान हो रहा है दुनिया का कि दुनिया तबाह होकर रह गई है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट रुक गई है, कारोबार खत्म होता जा रहा है क्योंकि जो चीजें बाहर से आनी होती थी वो रुक गई हैं। ज्यादातर जो पाकिस्तान में चीजें इस्तेमाल होती थी वो इसराइली चीजें थी, जैसे कि कुछ ब्रांडेड चीजें थी जो यहाँ पे यूज होती थी, लोगों की यूटिलाइज थी, डेली बेसिस का यूज था वो। लेकिन अब कुछ लोग बाइकआउट कर रहे हैं तो चीजें खरीदने में, रखने में, ब्रांड्स को लॉन्च होने में बहुत ज्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। और इस कदर कारोबारी हालात जो है, इकोनॉमी है, वो हर मुल्क की तबाह होकर रह गई है। हर मुल्क अपनी इकोनॉमी को बचाने के लिए हर तरह से कोशिशों में लगा हुआ है। उसके बाद देखा जाए कि इस जंग में हिजबुल्ला और अमेरिका के दरमियान बहुत बड़ी लड़ाई हो सकती है। अगर इस हमास में, रफा में इसराइल ये बमबारी, ड्रोन के जरिए हमले, न्यूक्लियर के जरिए हमले, मिसाइल के जरिए हमले नहीं रोकेगा तो हिजबुल्ला तो हर तरीके से तैयार बैठा हुआ है। हिजबुल्ला ने कहा है कि अगर इसराइल ने अब जरा सी चूं चां भी की तो हम ऐसी तबाही लाएंगे कि इसराइल और अमेरिका का निशान भी नहीं मिलेगा। तो इस कदर दोनों ममालिक आग बगोला बैठे हुए हैं और इन दोनों के दरमियान लड़ाई हो सकती है वहाँ, क्योंकि वहाँ इस कदर फलस्तीन में तबाही का सबब बने हुए हैं सब लोग के। कोई किसी का मतलब पूरा किसी की पूरी फैमिली नहीं नजर आ रही, कोई बच्चा है तो वो यतीम है, कोई बड़ा है तो वो अपने घर वालों को ढूंढ रहा है। मतलब इस कदर खुराक भी वहाँ पर खत्म हो चुकी है। वहाँ पे जो इमदाद जाती है उसके रास्ते भी इस कदर तबाहकुन कर दिए गए हैं कि उन तक इमदाद पहुंचाना भी इस कदर मुश्किल हो चुका है। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए हिजबुल्ला इसराइल पर और अमेरिका पर इस कदर आग बगोला होकर बैठा हुआ है कि उसने अगर जरा सी भी लड़ाई करने की कोशिश की या दोबारा हमला करने की कोशिश की तो बचेगा ना तो इसराइल और ना ही अमेरिका। अमेरिका ऐसे काम कर रहा है कि इसराइल और हिजबुल्ला में डायरेक्ट जंग ना हो, यानी कि दोनों में जो आपस में लड़ाई के मिसाइल चलने वाले हैं, अमेरिका तो इस कोशिश में है कि मैं उस पे वार भी ना करूं और मेरा नाम भी ना आए। मतलब कि अगर वो चाहता है कि मैं लड़ूं जरूर लेकिन मेरा नाम ना आए, अब वो इसराइल को तो बहुत कम इस चीज के लिए यूटिलाइज करेगा, वो किसी और मुल्क के जरिए यानी कि उसको अगेंस्ट खड़ा करना चाह रहा है हिजबुल्ला के कि मैं हिजबुल्ला को वहाँ पे लड़ाई भी कर लूं, वहाँ जंग भी स्टार्ट कर लूं लेकिन मेरा नाम भी ना आए और ऐसा
ایسا ہو نہیں سکتا کیونکہ اب جو ہے وہ سب ممالک کے پاس ایک دوسرے ممالک کے راز جو ہے وہ آ چکے ہوئے ہیں, ہر ایک انفارمیشن ان کے پاس اویلیبل ہے. تو وہ ذرا بھی امریکہ اگر چلاکی کرنے کی کوشش بھی کرے گا تو ان کو پتا چل جائے گا کہ اس میں ہاتھ جو ہے وہ امریکہ کا ہی ہے, کیونکہ امریکہ جو ہے سب سے زیادہ طاقتور میزائل پرووائڈ کرتا ہے ادرز ممالک میں بھی. اور اگر ان دونوں کے درمیان لڑائی ہوتی ہے, حزب اللہ کے جو پرائم منسٹرز ہیں انہوں نے, نصر اللہ صاحب نے, تو بڑے ہی آگ بگولا طریقے میں انہوں نے کہا کہ اگر اب اسرائیل نے یا امریکہ نے حملہ کرنے کی کوشش کی تو کمی ہماری طرف سے بھی نہیں رہے گی, اور ہم لوگ ہر طرح کی جنگ کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں. اس قدر وہ تیار ہوئے ہیں کہ انہوں نے نئے نیوکلیر میزائل وغیرہ, ڈرونز وغیرہ ریڈی کیے ہوئے ہیں. اور اب دیکھا جائے تو وہ جو ممالک ہیں وہ اکیلے دنیا میں تباہی نظر آ رہی ہے کہ اگر یہ لڑائی بھی ہوتی ہے تو یہ بھی دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے گی. پہلے تو تباہ ہو چکے ہیں, جیسے رفح ہو گیا, حماس ہو گیا, فلسطین ہو گیا, اس میں تو لڑائی اس قدر بڑھ چکی تھی کہ اس نے تو پوری جگہ کو تہس نہس کر کے رکھ دیا. اور اگر اب حزب اللہ اور امریکہ کے درمیان جنگ ہوتی ہے تو یہ بھی اس قدر خطرناک جنگ ہو سکتی ہے کہ یہ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں رہے گی. ابھی کچھ ممالک اس جنگ سے دور ہیں, لیکن اگر یہ تیسری عالمی جنگ بھی ہونے کو آتی ہے تو بہت سے ممالک اس لپیٹ میں بھی آئیں گے. اور یہ جنگ حزب اللہ امریکہ کے درمیان سب سے بڑی جنگ کی وجہ ہے کہ اگر یہ دونوں ممالک آپس میں لڑ پڑتے ہیں تو بہت سے ممالک آپس میں لڑ پڑیں گے, کیونکہ جو جس کا ساتھی ہوگا نا ممالک, اس کو تو پھر آگ لگے گی اور ہر طریقے سے لگے گی, کیونکہ وہ تو پھر اسی کا ساتھ دے گا. اور اگر وہ ممالک آپس میں لڑ پڑیں گے تو اٹس مین کہ پوری دنیا اپنی لپیٹ میں لے گی. یہ جنگ جو عالمی جنگ ہونے جا رہی ہے اور یہ ہوتی ہی نظر آ رہی ہے. یہ کبھی بھی کسی بھی ٹائم دھاوا بول سکتے ہیں ایک دوسرے کے اوپر, یہ بالکل بھی چھپی ہوئی بات نہیں ہے, کیونکہ جو حالات پیدا ہو چکے ہیں, حالات اس قدر ناکار ساز نظر آتے ہیں کہ ہر کوئی ایک دوسرے کو کاٹنے کے لیے دوڑا ہے, مارنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے کہ یہ جو ہے یہ کس طرح سے اس نے اس ممالک میں آ کر حملہ کرنا ہے, اس نے کس طرح ڈرون کا استعمال کرنا ہے. سب ایک دوسرے کے لیے نا ریڈی بیٹھے ہوتے ہیں, اور ریڈی بیٹھنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ جنگ کے لیے اس قدر تیار ہے کہ انہوں نے اپنے جو میزائل ہیں وہ نشانے پہ رکھے ہوئے ہیں کہ ادھر سے امریکہ تھوڑی سی چونچائیں کریں, ہم لوگ اس میزائل کو میزائل کے ذریعے ان کو اڑا دے. اور حزب اللہ کے جو پرائم منسٹر نصر اللہ نے, ان کا کہنا ہے کہ ہم اس قدر تباہی لائیں گے کہ امریکہ کا نشان تک نہیں ملے گا, امریکہ کا ایک بندہ تک نہیں ملے گا, اور ایک جگہ بھی سلامت نہیں رہے گی. اس قدر ہم لوگ تباہی لے کر آئیں گے. اور اسی کے ساتھ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں اپڈیٹ کرتی رہوں گی. اگر ان دونوں کے درمیان یہی دعا ہے ہماری کہ جنگ تو نہ ہو, کسی کو تو عقل آ جائے. امریکہ کو تو سب سے زیادہ عقل آنی چاہیے کہ اتنی تباہی کرنے کے بعد بھی اس کو سکون نہیں آ رہا, اتنے لوگوں کو بے گھر کرنے کے لیے, اپنے لوگوں سے جدا کرنے کے بعد بھی اس کے دل میں کوئی رحم ترس نہیں ہے کہ وہ اپنے اس لڑائی کو, اس جنگ کو ختم کرنے کے طریقے پہ آئے. لیکن اب یہ جنگ جو چھڑ گئی ہے نا, وہ کبھی کم کبھی زیادہ, کبھی کم کبھی زیادہ, لیکن یہ نہ ختم ہونے والی جنگ ہے, کیونکہ بہت سے ممالک اس جنگ کی لپیٹ میں آ چکے ہیں اور ہر کوئی ایک دوسرے کے اوپر بس تنقید کر رہا ہے کہ یہ ملک ایسا ہے, اس نے ایسے کر دیا, کیا وہ اس کا ساتھ دے گا یا نہیں دے گا, اس کے پیچھے امریکہ کا ہاتھ ہے جی, نیٹو کا ہاتھ ہے, فلانے کا ہاتھ ہے, تو ان کا ہاتھ ہے. مطلب یہ جو لوگ ہیں نا آپس میں اس قدر مل چکے ہیں اور آپس میں ایک دوسرے کا ساتھ دینے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں. مسلم ممالک کے ساتھ بہت سے ممالک اٹیچ ہو گئے ہیں. فلسطین کا جو درد رکھتے ہیں وہ ممالک ایران ہے, ایران کے ساتھ اٹیچ ہیں, حزب اللہ کے ساتھ اٹیچ ہیں. پچھلی تو میں نے ویڈیو میں یہ بھی بتایا کہ افغان کے طالبان بھی حزب اللہ کو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں امریکہ کے خلاف کچھ ایسا انفارمیشن پرووائڈ کی جائے, اسرائیل کے خلاف انفارمیشن پرووائڈ کی جائے کہ ہم لوگ بھی ان پر حملہ کر سکیں اور ہم آپ لوگوں کا ساتھ دے سکیں, اسرائیل کے خلاف کھڑے ہو سکیں. اور نیکسٹ اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں دا نیوز آف دا ورلڈ. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.